डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि ये जो इमरान खान साहब को आपने देखा, वो अभी हमें नजर आए, और वो जाहिर है कि उनकी सर्जरी हुई है, वो मोबाइल भी हैं, यानी जाहिर है कि उठ के बैठे भी हैं और व्हील चेयर पे हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है, आपने तो मेरे ख्याल से हजारों नहीं लाखों ये मेडिकल लीगल केसेस देखे होंगे, गोलियां लगी हुई, गन शॉट वूंड, एक्सीडेंट वूंड्स, बाकी सारे हाई प्रोफाइल पर्सनैलिटीज भी, कारसाज का वाकया हुआ या मुर्तजा भुट्टो शहीद का वाकया और बेशुमार। मुझे आपको लगता है कि केस कहीं खराब हो गया है ये मेडिकल लीगल मामलात में, जब आगे शायद चलेगा अदालतों में तो इसमें जी गड़बड़ हो गई है? डॉक्टर शाहिद, सबसे पहले तो मैं इस वाक़े को कंडेम करना चाहती हूँ। पुरतशद्दुद वाक़यात जो हैं सियासत में और वैसे भी होने नहीं चाहिए। और मैं दुआ गो हूँ कि इमरान खान साहब, फैसल साहब और हामिद नासिर छट्टा साहब के बेटे जो हैं वो जल्द सेहतयाब हों, और बाकी जितने लोग इसमें इंजर हुए हैं सब सेहतयाब हों। इसके बाद मैं दो बातें आपको बताना चाहती हूँ। एक तो मेडिकल लीगल जो है वो वहीं पर बनता है जहां पर ये वाकया हो। सरकारी हॉस्पिटल में बनता है। हमारे पास इस तरह के बहुत सारे केसेस आए, हाई प्रोफाइल, लो प्रोफाइल, आम आदमी के केसेस, वो सारे जो है सरकारी हॉस्पिटल में बनते हैं। उसके बाद आपकी मर्जी, आप जहां मर्जी अपना इलाज कराएं। चाहे आप अमेरिका ले जाएं अपने मरीज को, चाहे आप किसी और प्राइवेट अस्पताल में ले जाएं, चाहे आप इसी अस्पताल में रहें, लेकिन आपका मेडिकल लीगल जो है वो सरकारी हॉस्पिटल में बनता है। एक नंबर आपको एलोकेट होता है, आपके एक्सरेज वगैरह जो हैं उनको नंबरिंग करके रख लिया जाता है, और फिर मेडिकल लीगल ऑफिसर्स जो हैं वो इसकी रिपोर्टिंग करके इशू कर देते हैं सर्टिफिकेट। तो ये बात तो मैंने देखी नहीं इसमें। मुझे नहीं पता कि इन्होंने किस तरह ये अभी तक एफआईआर नहीं लॉन्च किया। एफआईआर लॉन्च होता है डॉक्टर साहब एक मिनट रुका था कलामी, आप जी मुझे जी जी बताएं कि वजीराबाद में ये वाकया पेश आया ना, जी तो जी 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 वजीराबाद के अंदर अगर मेडिकल लीगल ऑफिसर होना चाहिए था कोई उस इलाके में या नहीं? मेरे ख्याल में बिल्कुल होना चाहिए था। बहुत सारे अस्पताल है वहां पे भी जिसमें होता है, और लोग भी तो अस्पतालों में गए होंगे ना डेफिनेटली। तो कोई ना कोई हॉस्पिटल तो होगा जहां पर ये होगा। मगर मेरे ख्याल से हाई प्रोफाइल लोग समझते हैं कि उनकी प्रिविलेज है कि वो फौरन से किसी अपने हॉस्पिटल में चले जाएं, और मेरा ख्याल है यही बात हुई है कि इमीडिएटली इनके दिमाग में ये आया होगा सब लोगों के कि जी इनको शौकत खानम में शिफ्ट कर दें। तो दैट इज वन थिंग जिसमें केस स्पॉइल होने की बात हो सकती है। क्योंकि अभी मैंने देखा कि टीवी के ऊपर फैसल सुल्तान साहब ने बड़ी अच्छी तरह सब कुछ एक्सप्लेन किया है कि कौन सी इंजरीज इनको कहाँ कहाँ हुई हैं, और अल्लाह का करम है कि एक वेसल जो मेन वेसल थी, आर्टरी, फेमरल आर्टरी, वो बच गई है, और बहुत करीब से बुलेट के पैलेट्स जो हैं वो गुजरे हैं वहां से। एंड द अदर थिंग वाज कि इनकी सिविया भी फ्रैक्चर हुई है राइट साइड की। लेफ्ट साइड पे कोई माइनर इंजरीज हैं, छोटे छोटे मेटालिक पीसेस थे, लेकिन कोई बोन डैमेज नहीं हुई लेफ्ट साइड पे। नहीं डॉक्टर तो साहब मुझे ये बताएं जी कि अगर जी ले जी गए हैं फर्ज करें शौकत खानम में, तो जी मेडिकल लीगल का अमला वहां नहीं आ सकता? मेडिको लीगल का अमला जो है वहां से वजीराबाद से आना चाहिए, क्योंकि ये क्राइम जो है ना सारा कमिट तो वजीराबाद में हुआ है। तो एफआईआर भी प्रोबेबली वजीराबाद में लॉन्च होनी चाहिए थी, और मेडिको लीगल भी वहीं पर बनना चाहिए था। एक और चीज जो बहुत इम्पोर्टेंट है कि क्राइम सीन को हमेशा सिक्योर कर लेते हैं। यहाँ पे मुझे नहीं पता कि क्राइम सीन के साथ क्या हुआ है। उसमें अब कहते हैं कि सिंगल वो आदमी जो पकड़ा गया, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन बहुत ही थर्ड क्लास थी। आई एम वेरी सॉरी टू से कि एक सेकंड में उस आदमी को किसी ने पकड़ लिया, जो कि इनका वर्कर था, वो तो वाकई हीरो था जिसने पकड़ लिया। लेकिन इस आदमी को हु लुक्स लाइक एडिक्ट और समथिंग लाइक दैट, उसको पिस्टल समेत पकड़ा गया, और ये पिस्टल पता नहीं उसने चलाई कि क्या किया, और उसको उसका फौरन बयान जारी कर दिया। इसका मतलब कि केस को बिल्कुल अच्छी तरह से स्पॉइल कर दिया गया है, क्योंकि ही मे नॉट बी द कल्प्रिट, ही मे जस्ट बी वन ऑफ द पीपल जिसने ये क्राइम कमिट किया है। लेकिन और इसके हाथ में पिस्टल मिल गई और इसने शायद चलाई भी होगी, तो ये आदमी पकड़ा गया। लेकिन ही मे बी जस्ट द फ्रंट फेस, पीछे से किसी और ने किया। आज अभी टेलीविजन पे लोग बता रहे थे कि एक बर्स्ट चलाया गया था। जाहिर है कि एक पिस्टल से इतने सारे लोग, 13 लोग जो इंजर्ड की लिस्ट आ रही है, वो तो नहीं इंजर हो सकते थे। दे कुड हैव ओनली बीन इंजर्ड विद अ बर्स्ट। तो कोई बड़ी वेपन से ये सब काम हुआ है, और डेफिनेटली एक से ज्यादा वेपन यूज हुआ है।
اور خدا جانے اس کے پیچھے کون ہوگا، لیکن یہ جس طرح انہوں نے جلدی سے دکھا دیا اچھا، اس میں ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بات ذرا بات بتائیں، تین یعنی باتیں ہو گئیں، ایک تو وہ بیان آ گیا، اچھا پھر وہ پولیس سسپینڈ ہو گئی، پھر اس کا ایک اور سسپینڈ ہونے کے بعد بھی بیان آ گیا اس کا ایک، یہ بھی سمجھ سے باہر ہے۔ پھر آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایک سے زیادہ لوگوں نے گولیاں چلائیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ اتنے لوگ زخمی ہوئے، اور اگر عمران خان صاحب کی ٹانگوں پہ گولی لگی ہے تو نیچے سے اگر فائر ہو رہا ہے تو وہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ سمجھ اوپر سے کہیں سے گولیاں چلی، ایسا لگ رہا ہے آپ کو؟ فائر جو ہے نا یہ بڑے ویپن سے ہوا ہے ڈیفینیٹلی، اور چھوٹے چھوٹے میٹالک پیسز ان کی لیگز میں سے ملے ہیں، اور دوسرا یہ کہ ہی از اے ٹال مین، تو اس لیے لائک لیگز کے اوپر لگ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے بچت کر دی، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، لیکن دیکھیں فیصل صاحب کے فیس کے اوپر لگی ہے بلٹ، سو اینڈ اٹ ہیز ٹچڈ ہز فیس اینڈ اٹ ہیز گون۔ خدا نہ خواستہ اگر کچھ اور ہو جاتا تو I mean, his life is at stake. تو میرا خیال ہے کہ اس کو پراپرلی ہینڈل کرنا چاہیے۔ ابھی بھی لائک اب تو ان کی سرجری بھی ہو گئی اور سب کچھ بھی ہو گیا، اب میٹالک پیسز جو نکل گئے وہ بھی آئی ڈونٹ نو انہوں نے سیکیور کیے ہیں، کچھ نکال لیے ہیں، کچھ رہنے دیے ہیں، تو وہ سیکیور کیے ہیں کہ نہیں کیے ہیں۔ ایکس ریز تو خیر سیکیورڈ ہیں، وہ تو مجھے نظر آ رہا تھا، لیکن it has had to be registered through a medical legal officer، اور وہ ابھی بھی شوکت خانم چاہے تو بلوا سکتے ہیں ان کو، کیونکہ جو کچھ نظر آ رہا ہے کم از کم ابھی تو لکھ لیں، باقی تو جو مس آؤٹ ہو گیا وہ تو الگ بات ہے۔ اور کرائم سین کی سیکیورٹی آپ نے دیکھا ہوگا، جب محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی تھی اس وقت جلدی سے کرائم سین کو واش کر دیا گیا۔ مجھے نہیں پتا، یہاں پہ تو پتہ ہی نہیں چلا کہ کوئی بلٹ ملی بھی ہیں، کوئی کیا ملا ہے وہاں سے، کچھ ملا بھی ہے کہ کچھ بھی نہیں ملا، اور کسی نے ڈھونڈا بھی ہے کہ ڈاکٹر صاحب جب کارساز میں سانحہ کارساز ہوا تھا کراچی میں، تو آپ اس وقت جناح ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں تھی غالباً؟ ایبسلیوٹلی جی، میں وہاں جناح ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں تھی۔ 250 لوگ انجر ہو کے ہمارے پاس آئے تھے، اور لوگ ہمیں بھول جاتے ہیں، ہم لوگوں کو نہیں بھول سکتے۔ 250 لوگ انجر ہو کر آئے تھے۔ یو کی ناٹ امیجن جو ہمارا اسٹیٹ تھا، جس کے اندر ہمیں سب سے زیادہ وری یہ تھی کہ محترمہ کہاں چلی گئی۔ شکر الحمدللہ شی واز سیف ایٹ دیٹ ٹائم۔ اور اس کے بعد ہائی پروفائل لوگ بھی آئے تھے، دیکھیں ان کے ٹرک کے اوپر ہائی پروفائل لوگ تھے۔ ایک ایم این اے تھی، میں ان کا نام بھول رہی ہوں، جن کا فریکچر ہوا تھا، وہ بھی جناح میں آئی تھی، اور انہوں نے اپنا میڈیکل لیگل بنوایا تھا یہاں پہ، اور اس کے بعد وہ آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل چلی گئی۔ obviously بہت پراؤڈ تھا وہاں پہ 250 لوگ جہاں پہ انجر ہوئے ہیں۔ اچھا، جن کا انتقال ہو جاتا ہے ان کا بھی میڈیکل لیگل تو لازماً، وہ تو پوسٹ مارٹم، ان کا پوسٹ مارٹم ہوتا ہے، پوسٹ مارٹم ہوتا ہے، اور اس میں پوسٹ مارٹم میں وجہ موت ضرور لکھنی ہوتی ہے، دس از واٹ از دا جاب آف دا میڈیکل لیگل آفیسر۔ وہ دیکھ لیتے ہیں، اچھی طرح ایگزامن کرتے ہیں ان کو، اور پھر اپنی کارروائی کر کے دے گیو اے کاز آف ڈیتھ۔ اچھا، اس میں تو عمران خان صاحب ابھی یہ آپ نے ایکس رے دیکھا تو یہ کون سی آپ کو انٹیریور ٹیبل آرٹری لگ رہی ہے؟ کہاں کون سی آرٹری کے ٹچ کرتا ہوا نکلا ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ فیمرل آرٹری دکھائی ہے، کہ فیمرل آرٹری کے قریب جو لگا ہے، کیونکہ تھائی میں بھی ان کے لگے ہیں نا، 2 پیلٹس ان کے تھائی میں پڑے ہوئے تھے اور اس کے نیچے ٹیبیا میں لگے ہوئے تھے، تو آئی تھنک اٹ لکس لائک دا فیمرل آرٹری ٹو می، لیکن انہوں نے نام نہیں لیا آرٹری کا کہ کون سی تھی، انہوں نے میجر ویسل بولا ہے۔